दुरुस्त फरमाए। मोबाइल फोन ऑफ कर लें, सफ़ों के दरमियान जहाँ जगह खाली उसे पुर फरमाए। कंधे से कंधा मिला अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन इन्नहु लक़ौलुन फ़स्लुन वमा हुवा बिलहज़्ल इन्नहुम यकीदून कैदन व अकीदु कैदा फमहिलिल काफ़िरीन अमहिलहुम रुवैदा। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.